नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पारा नंबर 24 है और सूरह फुस्सिलत है। यहाँ इसको हामीम सजदा भी कहा जाता है और इसे सूरह अक़वात भी कहा जाता है और इसको सूरह मसाबी भी कहा जाता है। बहरहाल हमने हामीम सजदा का बैकग्राउंड पढ़ी कि इसमें हामीम हवामीम में से ये सूरत है और इसमें सजदा है आयत नंबर 38 में, इसलिए इसका नाम हामीम सजदा है। फिर हमने पढ़ा फुसिलत है क्योंकि इसकी तीसरी आयत में अल्लाह सुब्हाना ताला ने बता दिया कि अल्लाह ताला ने कुरान अरबी में उतारा और तफसील से फुसिलत इसकी एक एक चीज अल्लाह सुब्हाना ताला ने वाज़िया फरमा दी कि कुरान मजीद बेहद मेहरबान नहायत रहम वाले की तरफ से उतारा गया है और ये ऐसी किताब है जिसकी आयात खोल खोल कर बयान की गई हैं। ये कुरान अरबी ज़बान में है और फिर कुरान की खुसूसियात बयान की गई कि कुरान बशारत देने वाला, डर सुनाने वाला है। और फिर साथ साथ अब आगे जो चल के हम आयत नंबर 10 में पहुंचे थे, इसमें जो इसका एक नाम है अफ़वात, वो उस सिलसिले में हम पूरी डिटेल पढ़ रहे थे कि इस सूरत में अल्लाह ताला की कुदरत कामला के दलाइल का जिक्र है। जमीन को अल्लाह सुब्हाना ताला ने पैदा फरमाया 2 दिन में और फिर 4 दिन में ग्रेजुअली अल्लाह सुब्हाना ताला इसमें अक़वात जिसको कहते हैं ना अंदाजे से अल्लाह ताला ने रहती दुनिया का सामान क्यामत तक के लिए जो था, इंसान के लिए जो कुछ उसको चाहिए था वो अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसके अंदर जो था अल्लाह ताला ने पैदा कर दिया। और फिर अल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला ने जमीन में पहाड़ रखे, तमाम मखलूकात का रिज़्क पैदा किया। अल्लाह सुब्हाना ताला ने आसमान बनाए, आसमानों को चरागों के साथ जीनत बख्शी और ये सब कुछ एक अल्लाह की तकनीक है। अच्छा जी, तो हम अल्लाह सुब्हाना ताला की कुदरत कामला पर बात कर रहे थे कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने इतना कुछ बनाया और जमीन हमने देखी, जमीन में अल्लाह सुब्हाना ताला ने क्या क्या कुछ इंसान के लिए पैदावार जो थी, नबातात और हर तरह के फ्रूट्स और वेजिटेबल्स रखे। फिर पहाड़ रखे ताकि जमीन में करार आ जाए। बहुत कुछ है। फिर अल्लाह सुब्हाना तआला कहते हैं आसमान की तरफ देखें, कोई खलल कोई खराबी नजर आती है, तुम्हारी निगाह ना मुराद वापस आएगी, कोई खराबी नजर नहीं आएगी। आप देखें कि कैसे अल्लाह सुब्हाना तआला ने एक के ऊपर एक एक के ऊपर एक 7 आसमान रखे हैं और किस तरह अल्लाह ताला ने हिफाजत का जो है सामान किया हुआ है। और फिर देखें कि जितनी भी मखलूक अल्लाह ताला फिर आप ये देखिए कि जितनी भी अल्लाह ताला ने मखलूक बनाई है, जो अल्लाह ताला ने बनाई है, हर एक की मांग, हाजत, जरूरत के मुताबिक अल्लाह ताला ने उसको पूरा पूरा सामान हिसाब लगा के जमीन में रख दिया है। यानी कि जितने भी हमारे लिविंग थिंग्स, एनिमल्स, प्लांट्स या ह्यूमन बींग्स हैं, हम सबको जो जो चीजें चाहिए, जो जो हैबिटेट चाहिए था, जो जो उनको सर्वाइवल किट चाहिए थी, जो जो उनके खाने का सामान था, वो सब अल्लाह ताला ने जमीन में पैदा कर दिया। जैसे हम कहते हैं ना, हम 1 महीने का या हफ्ते का राशन घर में रखते हैं, तो कभी ऐसा हो जाता है कि कभी मेहमान आ जाते हैं या कभी जाया हो जाता है, तो हमारे अंदाजे दुरुस्त नहीं होते जब हम ग्रोसरी करते हैं। तो लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला का देखें कि जमीन की मखलूक का अंदाजा लगाएं। ठीक है, कोई खुश्की में रह रही है, कोई कोई पानी में रह रहा है और कोई हवाओं में उड़ रहा है, कोई कुछ खाता है, कोई कुछ खाता है। और आप देखें अल्लाह सुब्हाना ताला ने सबका इंतजाम किया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल हम अपनी फैमिली में देख लें, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे 4 बच्चे हैं या 2 बच्चे हैं, आप देखते हैं कि आपके हस्बैंड कुछ खा रहे हैं, बच्चे कह रहे हैं मैंने नूडल्स खानी है, एक बच्चा कहता है मैंने ये कहना है, तो हम औरतें झिंझला उठती हैं कि भाई ये हमारे तो काम खत्म होने के नहीं आते कि एक हर एक की डिमांड फर्क है। कोई ये चीज बनाओ तो वो चीज बनाओ, कितना मुश्किल है। लेकिन आप देखें अल्लाह सुब्हाना ताला के लश्करों को जमीन पर, आप देखें कि कितनी अल्लाह की मखलूक है और कितनी उनकी वो डिमांड है। लेकिन आप ये देखें कि कोई भी चीज जो है अल्लाह सुब्हाना ताला हर एक को उनके हिसाब से उनको दे रहा है। और फिर आप ये देखें कि अल्लाह सुब्हाना ताला सिर्फ पेट ही नहीं भर रहे, बल्कि हर एक का ज़ौक और जायके की तस्कीन भी कर रहे हैं।
ہر ایک کا جو ٹیسٹ ہے اللہ تعالیٰ اس کو مہیا کر رہا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے ذائقے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ہی ہمیں زبان دی ہے، اور ہم کتنے ذائقے اکٹھے چکھ سکتے ہیں ایک ہی زبان کے اوپر۔ اور زبان کیا ہے؟ گوشت کا ٹکڑا۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ حساب کتاب میں 4 دن لگے، پھر آپ دیکھیں یہ کام وہی کر سکتا ہے جس کو یہ پتا ہو۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ جیسے ہمارے گھر میں کبھی کوئی مہمان آ جاتا ہے، اور 2 مہمانوں کا انتظام کیا لیکن پتا چلا 4 آ گئے، 6 آ گئے، 10 آ گئے، تو بڑی ایک دم شرمندگی ہوتی ہے کہ یار کیسے سب کچھ ارینج کریں گے۔ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سب پتا تھا، سب پتا ہے کہ میری کتنے مہمان آئیں گے زمین پہ۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہاں بات کی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ کے اندازے کی، تقدیر کی، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کس طریقے سے حکمت سے اس زمین آسمان میں انسان کے لیے رکھ دی۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم ہے، کمال ہے، قدرت ہے، جو ہر چیز پہ دلیل ہے، اور اسی لیے اس کو الرحمن الرحیم، الرحمن بھی کہتے ہیں اور رحیم بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتے ہیں۔ اور اب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ بارش برساتے ہیں۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ زمین، اگر اگر کوئی روک سکتا ہے تو کوئی روک کے دکھائے بارش کو، ٹھیک ہے۔ اور اب انسان جو ہے اس کی عقل، کوشش، محنت، ہر چیز ہے، صرف ایک چیز غائب کر دیں، کچھ عرصے کے لیے روک لیں، تو پھر آپ دیکھیں کہ آپ کیا کر سکتے۔ تو آپ دیکھیں کہ بارش کو، کسی بھی چیز کو ہم روک نہیں سکتے، ٹھیک ہے جی۔ تو اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے جو ہے پوری کائنات میں اپنی رحمتوں کی کیسے ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں، کس حکمت سے، کس مقدار سے، ہر جگہ جس جس جہاں پہ جو چیز ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں پہ پرووائڈ کرتے ہیں۔ بہرحال ایک بڑا خوبصورت علامہ اقبال کا شعر ہے: پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، کون دریاؤں کی موجوں سے اٹھاتا ہے ساحل، کون لایا پچھم سے کھینچ کر بارے ساز کا، خاک پہ کس کی ہے، کس کا ہے یہ نور آفتاب، کس نے بھر دی موتیوں سے خوشہ گندم کی جیب، موسموں کو کس نے سکھلائی ہے ہوئے انقلاب، وہ خدایا یہ زمین تیری نہیں، تیری نہیں، تیرے آبا کی نہیں، تیری نہیں، میری نہیں، میری سب کی، اللہ کی۔ تو بہرحال آیت نمبر ابھی تک ہم نے 10 پڑھی تھی، اور بہت کچھ ہے جو اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے کہ اس کا حق نہیں میں ادا کر سکی۔ اب آیت نمبر 10 کو ہم دوبارہ سے اس کا صرف ترجمہ پڑھیں، اور آپ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آیت نمبر 10: اور اس نے زمین میں اس کے اوپر فوقہا پہاڑ بنا دیے۔ کیسے ہم نے پہاڑ پڑھے، کیسے مائنز ہیں، کیسے جیسے ہم تھوڑا مائنز کی بات کی تھی، کس طرح پہاڑ کے اندر اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ اس کی پروٹیکشن اس مائن کی پہاڑ کے اندر ہے، باہر ہے تو وہ پروٹیکشن ہی ہے، یا وہ ضائع ہو جائے گی، یا وہ باقی زمین کو بھی نکارا کر سکتی ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے کتنے کیسے کیسے مائنز رکھی ہیں، زمین میں برکت رکھی، اور اس میں سامان معیشت مقرر کر دیا زمین میں۔ اب یہ جو ساری ڈیٹیل جو میں کل سے ہماری جو چل رہی تھی اس سامان معیشت کے اوپر تھی، کہ جس کی میں کہتی ہوں کہ ڈیٹیل ابھی بھی ختم نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گن ہی نہیں سکتے، اللہ کی حکمتوں کو بھی نہیں جان سکتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ تمام سامان معیشت پیدا کیا، اور سب 4 دن میں، اور تمام طلبگاروں کے لیے یکساں، یعنی کہ تمام طلبگار، یعنی کہ جتنی بھی چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جتنی بھی پیدا کی، اللہ تعالیٰ نے ان کے حساب سے جو جو جس کو جو چاہیے تھا اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کو نوازا۔ پلانٹس کو کیا چاہیے تھا، اینیملس کو کیا چاہیے تھا، انسیکٹس کو کیا چاہیے تھا، ہیومنس کو کیا چاہیے تھا، بہت سی ایسی مخلوقات ہم جانتے بھی نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے تمام کو ان کے زندہ رہنے کے لیے، ان کے ہر چیز، ان کے رہنے سہنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس زمین میں بندوبست کیا۔ آیت نمبر 11 پہ چلتے ہیں: سما، پھر، ابھی تو میں نے زمین پہ بات کی، اور زمین پہ بھی بات میں نے بتایا کہ ہماری مکمل نہیں ہوئی، بہرحال زندگی رہی تو کبھی اسی پہ پھر دوبارہ اس آیت نمبر 10 پہ، اور زمین کی جو اقوات اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھی ہیں اس پہ پھر انشاءاللہ کبھی بات ہوگی۔ آیت نمبر 11: سما، پھر، استوا، استوا متوجہ ہوا، الا، طرف، السماء، آسمان کی طرف، وہیا، اور وہ، دخان، دھواں تھا، فقالا، پھر کہا، لہا، اس کو،
वलिल अर्दी और जमीन को इतिया, इतिया दोनों आओ, तौअन खुशी से, औ करहन या नाखुशी से, कौलता दोनों ने कहा, आतईना हम आते हैं, तौईन खुशी से। का मुहावरा आयत नंबर 11। फिर आसमान की तरफ मतवज्जो हुआ, वो धुआं था, तो इससे और जमीन से फरमाया कि दोनों आओ, हाँ खुशी से हाँ ना खुशी से। उन्होंने कहा हम खुशी से आते हैं। अब आयत नंबर आप 11 में भी देख लें, पहले जमीन की बात चल रही थी कि इस आयत में जो सुम्मा का जो लफ्ज आया है, जमानी तरतीब के लिहाज से नहीं बल्कि जमीन और आसमान की तख्लीक के एक पहलू से है। और इसमें बताया गया जैसे एक और आयत में है, इन समावाति वल अर्द कानता रतकन फफतकनाहुमा, यानी कि जमीन और आसमान पहले मिले जुले और गुडमुट थे, फिर हमने इसको जुदा जुदा किया। और यहाँ बयान किया जा रहा है कि ये सिर्फ धुआं धुआं था या गैसेस का मुरक्कब था, यानी कि कायनात की इब्तदा जो थी वो गैसों का मजमुआ था। और इस गैस के मजमुए से अल्लाह ताला ने जमीन, आसमान, सूरज, चांद, सितारे सब कुछ बना दिए। और कायनात के जिस नक्शे का अल्लाह ताला ने इरादा किया था कि जमीन फला मुकाम पर और इतनी जिसामत की होगी, आसमान ऐसे होना चाहिए, सूरज फला मकाम पे जमीन से इतने फासले पे इतनी जिसामत का होना चाहिए, सितारे, गैलेक्सीज, कहकशाएं, चांद, सितारे ऐसे और ऐसे होने चाहिए। गर्ज अल्लाह ताला के इरादे के मुताबिक गैसों के इस ह्योला से सब चीजें बनती गई, और इसी तरह कायनात की तख्लीक पर 6 यौम अदवार सरफ हो गए। सुभान अल्लाह। अब आप देखें कि अल्लाह ताला कहते हैं कि जैसे जमीन की भी हम बात मुकम्मल नहीं कर सकते, हम आसमान की बात भी जो है, हम अल्लाह की तख्लीक को हम हम समझ ही नहीं सकते कि किस तरह अल्लाह ताला ने साइंटिफिकली किस हिकमत से किस तरीके से आसमान बनाया। तो अल्लाह ताला जब आसमान की तरफ मुतवज्जो हुआ, वो धुएं की शक्ल में था, इसको और जमीन दोनों से कहा कि वजूद में आ जाओ, वो दोनों आ गए। अल्लाह ताला तो कुन कहता है ना। जी हाँ, ये एक सवाल है कि अल्लाह ताला जमीन और आसमान को पैदा करने के लिए 6 दिन क्यों फरमाए। वो तो कौन कहता तो सब कुछ पैदा हो जाता, इसमें कोई शक नहीं। असल में इंसान को बताया ये गया है कि सारी कायनात एक मंसूबा बंद अमल है। अल्लाह ताला ने पूरी प्लानिंग के साथ तरतीब की है, और सारी तफसील बताने का मकसद इंसान को ये सिखाना है कि अपने कामों में प्लानिंग करें। जी हाँ, ये एक और एहसास भी दिलाना है कि ए इंसान तू कितना अहम है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हम इंसान को अहम बना दिए, अशरफुल मखलूकात बना दिए कि अल्लाह सुभाना ताला ने क्या क्या प्लानिंग की है इंसान को बसाने के लिए, और कितना एहतमाम किया है। और अब आप ये देखें कि अल्लाह सुभाना ताला, अब जैसे मैंने कहा था ना कि 1000 से ज्यादा आयात हैं जो साइंस को चैलेंज करती हैं। एस्ट्रोनॉमी में अब यहाँ पे जो बाद में उन्होंने तहकीकात की, अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसी आयत में सारी बयान कर दी कि कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हर चीज जो है वो तरतीब से होनी चाहिए, स्टेप बाय स्टेप होनी चाहिए। अब आप देखें, हम चाहते हैं जैसे आजकल का जो हमारा डिजिटल दौर है, हर चीज हम कहते हैं टच सिस्टम हो जाए, रिमोट कंट्रोल हो जाए, सिर्फ ख्याल हो जाए तो वो सब कुछ हो जाए। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला बता रहे हैं कि सब्र और इंतजार, ठीक है जी, कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हर काम जो है, जैसे आप देखिए एक दीवार है, वो एक दिन में नहीं बनती, ठीक है, वो आहिस्ता आहिस्ता बनती है। तो वो दीवार बनती है तो वो इतनी स्ट्रांग बनती है कि वो बोझ उठा सकती है। तो कहने की बात ये है कि बहुत कुछ है इसको भी कहने के लिए, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ बयान फरमा दिया कि ये अल्लाह ताला का हुक्म था कि पहले आसमान क्या था, धुआं धुआं था। सूरह दुखान में भी ऐसे ही आता है ना। तो अल्लाह सुब्हाना ताला, और फिर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये दोनों पहले गुडमुट थे। एक जगह कुरान में आया, अल्लाह ताला ने दोनों को सेपरेट किया, और सेपरेट के साथ साथ अल्लाह ताला ने कहा कि दोनों आ जाओ, खुशी से या नाखुशी से। अब यहाँ पे जो बात बताई जा रही है कि जमीन और आसमान जो अल्लाह ताला ने बनाए, जो हमें देखने में एक जमीन और एक आसमान नजर आते हैं, जो हकीकत में 7 जमीनें और 7 आसमान है, उनकी डेप्थ और हम उनकी गहराइयों को हम नहीं जान सकते। अब वो क्या है, वो एक दूसरे के लिए सिंक है, हार्मोनाइज्ड है।
ایک دوسرے کے لیے ہیلپ فل ہیں، معاون ہیں، مددگار ہیں، ایسوسیٹ ہیں، آپس میں ان کی ہارمنی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ بارش پورا واٹر سائیکل، زمین کے سمندر اور آسمان کی ایویپوریشن، کلاؤڈز، آسمان سے، یہ پورا ہو کے ایک زمین کا سائیکل بنتا ہے۔ اللہ کے حکم سے آسمان سے بارش گزرتی ہے تو زمین میں اس پانی کو جذب کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے اور اس صلاحیت سے پھر آگے آپ کی نباتات وغیرہ اگتی ہیں۔ تو بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ زمین اور آسمان بنائے کس کے لیے؟ ایک انسان کے لیے۔ بڑی ترتیب سے یہ جو بات بتائی جا رہی ہے نا کہ آہستہ آہستہ ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے پلاننگ کے ساتھ بنایا۔ آیت نمبر 12، فَقَدَاهُنَّ، پھر اس نے بنائے وہ۔ اچھا، یہ تعین جو لفظ ہے نا، تعین جو پیچھے میں پڑھا، تعین یہ جو لفظ ہے یہ تو سے ہے، توئے، واؤ اور آئین، یعنی کہ فرما بردار ہونا اور خوشی سے کرنا، یعنی کہ خوشی سے بات ماننا۔ اچھا جی، اب آگے آیت نمبر 12 ہے، فَقَدَاهُنَّ، پھر اس نے بنائے وہ سبع سات، سماوات آسمان، فی یومین 2 دن میں، وَأَوْحَا اور حکم دیا، فی کلی، فی میں کلی ہر، سماعن آسمان، امرہا امر کام، ہا اس کا، وزینا اور زینا لفظ مزین سے ہے، اور ہم نے مزین کر دیا، ہم نے زینت دے دی، السماء الدنیا، دنیا کے آسمان کو، بی مصابیحا، اب میں نے آپ کو بتایا کہ ایک سورت کا نام یہاں پہ بی مصابیحا، اب مجھے یہی تھا کہ جہاں پہ یہ الفاظ لفظ آئے تب ہم اس کی ڈیٹیل ہم یہاں پہ دیکھیں۔ تو ایک سورت کا نام بی مصابی ہے، اس کا مطلب ہے ستاروں سے، چراغ، قندیل، یہ مصباح اس کا یہ جو اس کا جو روٹ ورڈ ہے۔ تو وحفظن اور محفوظ کیا، ذالکا یہ، تقدیر العزیز العلیم، تقدیر اندازے ہیں زبردست جاننے والے۔ با محاورہ دیکھتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان آیات میں، مختصر آیات میں، پوری کائنات کی پیدائش کا اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان کر دیا۔ آیت نمبر 12 با محاورہ، پھر 2 دن میں 7 آسمان بنائے، ہر آسمان میں اس کے کام کا حکم بھیجا، اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں یعنی کہ ستاروں سے مزین کیا اور شیطانوں سے محفوظ رکھا۔ یہ زبردست اور خبردار کے مقرر کیے ہوئے اندازے ہیں۔ آمین۔ اب آیت نمبر 12، اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن میں متعدد مقامات پہ مذکور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان یعنی کہ کائنات کو 6 ایام یا 6 ادوار میں بنایا، اور بعد روایت میں یہ بھی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہفتے میں فلاں کام کیا، اور اتوار کو فلاں، اور پیر کو فلاں، اور اسی طرح 6 دنوں کے الگ الگ کام بھی مذکور ہیں۔ اور حافظ ابن کثیر کہتے ہیں ایسی سب روایات ناقابل احتجاج اور اسرائیلی سے ماخوذ ہیں۔ بہرحال ان کا کچھ اعتبار نہیں، البتہ کسی مقام پہ تو یہ ذکر ہے کہ زمین آسمانوں سے پہلے پیدا کی گئی، اور کسی مقام سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین بعد میں پیدا ہوئی، اور بہرحال کائنات کی پیدائش 6 یعنی کہ یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمام کائنات کی پیدائش کے بارے میں بتایا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں سے سجایا۔ وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔